बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा अपडेट सी आपके साथ शेयर करना जरूरी है। जब ये लोग पहुंच गए डी चौक, काफिले की एक बहुत बड़ी तादाद डी चौक पहुंची, चाहे इसके अली अमीन गंडापुर साहब और बुशरा बीबी इस वक्त थोड़े ही फासले पर 7th एवेन्यू के अंदर उनका कंटेनर, क्योंकि हर तरफ से लोग ही लोग और सर ही सर नजर आ रहे हैं। उस वक्त इमरान खान साहब का फ्रेश और ताज़ा तरीन पैगाम भी उनके ऑफिशियल अकाउंट के साथ शेयर हो गया और उसके जो जुमले हैं ना, वो नहायत काबिल गौर हैं। वो इमरान खान साहब जिनसे मुतल्लिक जो धमकियां उनको दी जा रही थी, उन्होंने सबका एक साथ ही जवाब दिया है। लेकिन हाँ, अब भी मोहसिन नकवी और उनके हवारियों का जिक्र करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन उसकी तफसील में आगे चल के आपको बताता हूँ। इस वक्त तक जो पोजीशन है वो मैं आपको बताऊं, बेबसी का आलम क्या है, प्लानिंग उल्टी किस तरीके से पड़ी है और वो किस तौर पर हुकूमत को खुद ही और इंतजामिया को खुद ही अपने ही दांतों से चबाई जा रही है। इस वक्त क्या हो रहा है जी, पाकिस्तान का सबसे तगड़ा आदमी जो तस्वुर किया जाता था जी, हमारे वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब, अब वो भी उनकी गुफ्तगू कम, मुझे मरियम औरंगजेब साहबा की, अजमा बुखारी की गुफ्तगू, अता तारड़ की गुफ्तगू मुझे ज्यादा नजर आ रही है। वो इस वक्त क्या कहते हैं, वो अपनी तरफ से उन्होंने बड़ा जहन लड़ाया मोहसिन नकवी साहब ने। वो कहते हैं फसाद की जड़ सिर्फ एक खुफिया हाथ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क्यादत है जी हाँ, उसके साथ हमारी डिसाइड हो चुका था कि संजानी में जलसा करेंगे, और इमरान खान साहब ने भी कह दिया था बकौल उनके। और मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ही हाथ हो जाएगा। ये ताज़ा जुमले हैं, ये उस वजीर दाखिला के हैं जो ये कहता था हाथ तोड़ देंगे, हाथ काट देंगे, मार देंगे जो आएगा, और सख्त तरीन तरीके से निपटा जाएगा, ये इंतशारी टोला है और ये फसाद की जड़ है। ये तमाम जुमले हमारे वजीर दाखिला साहब के थे, और आज अब एक खुफिया हाथ की तरफ आके अपनी बेबसी का इजहार कर रहे हैं। अच्छा, किसको मर्जी वो खुफिया हाथ कह दे। चले, मैं फॉर एग्जाम्पल वो खुफिया हाथ जिसका गालिब इम्कान, जिसकी समझ भी आ रही थी, वो बुशरा बीबी साहबा को कहना कह जा रहे हैं। ये खुफिया हाथ शायद बुशरा बीबी हो सकती है। अगर ये बात वाकई वो बुशरा बीबी साहबा की तरफ इशारा कर रहे हैं, तो ये बात वाकई काबिल शर्म है और नहायत ही हजीमत का मकाम है कि पूरी रियासत और उसकी पूरी ताकत आपके साथ है, उसको रखने के बावजूद मोहसिन नकवी साहब, अपनी मर्जी का आईजी और अपनी मर्जी का चीफ सेक्रेटरी रखने के बावजूद मोहसिन नकवी साहब, अपनी मर्जी के हाकिम और अपनी मर्जी के महकूम रखने के बावजूद मोहसिन नकवी साहब एक औरत का मुकाबला नहीं कर पा रहे। वो औरत जिसने पहली बार जुबान तकरीबन 4 से 5 दिन पहले खोली है, जी हाँ, और खोल के भी जुबान उसने अपने सिर्फ और सिर्फ अपने मियाँ का पैगाम दिया, अपने शौहर का पैगाम दिया, क्योंकि वाहिद अथेंटिक सोर्स या उनको तस्वर किया जा रहा था या अलीमा खान साहबा को। इस खुफिया हाथ में अलीमा खान साहबा की तरफ इशारा कर रहे हैं, वो बुशरा बीबी साहबा की तरफ इशारा कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल उसका ये मुकाबला नहीं कर सकते। ये बेबसी का इजहार है उनका। बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर साहब का काफिला इस वक्त 7th एवेन्यू में मौजूद है जनाब, और कारकुनों से खिताब में उन्होंने बताया बुशरा बीबी साहब ने कि कोई और लीडर होता तो अब तक, जी हाँ, सरेंडर कर चुका होता, और मुसलमान को कभी नहीं मारता, फिर ये हम पे क्यों शेलिंग कर रहे हैं, हमें क्यों मार रहे हैं, ये उन्होंने कहा। और कारकुनों की एक बहुत बड़ी तादाद डी चौक एक हिस्सा उसका पहुंचा हुआ है जी, रस्सियों की मदद से उन्होंने कंटेनर्स को नीचे उतार लिया जी, उनको साइड से कर दिया। ये पोजीशन इस वक्त एक्चुअल है। मैं एक जिम्मेदार आदमी हूं, मैं एग्जेजरेट नहीं कर सकता, ना ही मैं एक की चार लगा सकता। जो एक्चुअल चीज है वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। रस्सियों के जरिए कंटेनर्स को हटाया गया, और जितनी भी वो मैंने बताया कि रेड जोन की इमारतें, उन तमाम के ऊपर इस वक्त फौज तैनात है। कोई शक नहीं, बहुत खतरनाक डेवलपमेंट चल रही है इस टाइम। सूरत हाल बाकी बहुत ज़्यादा खतरनाक डेवलप हो चुकी है। इंतज़ामिया, हुकूमत हर लिहाज से बेबस नज़र आ रही है। अता तारक साहब की गुफ्तगू जोड़ लें तो आपको बहुत कुछ समझ आ जाएगा। पता नहीं क्यों बातें करते थे, क्या क्या हिकमत अमली उन्होंने बनाई थी। टोटल ये लोग नाकाम नजर आ रहे हैं। इनके सख्त बयानात, इनके जहरीले बयानात, इनके काटदार बयानात, इन तमाम ने जलती पर तेल का काम किया है। रुकावटें इन्होंने लगा दी, पिंडी इस्लामाबाद इन्होंने बंद कर दिया, पूरा मुल्क इन्होंने चौक कर दिया, मोटरवे इन्होंने बंद कर दी, जीटी रोड इन्होंने बंद कर दी, लारी अड्डे, ट्रेन, स्कूल, कॉलेज, सब कुछ, इंटरनेट इन्होंने बंद कर दिया। लेकिन इस तमाम चीजों का असर डराने और खौफ के हवाले से मार्केट्स तक इन्होंने बंद की, एक टके का फायदा नहीं उठा सके, बल्कि क्राउड को मजीद चार्ज करके इन लोगों ने जिन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इन्होंने पहुंचाया है डी चौक पे इस वक्त। तभी वो सेकंड टू नन पर है
کسی طور پہ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں. کوئی شک نہیں ہے فائرنگ کے واضح ویژولز کے اندر آ رہی ہیں. کہا جا رہا ہے ربڑ کی فائرنگ گولیاں ہیں. پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ نہیں سیدھے فائر ہیں. وٹس ایور وہ جب انجری سامنے آئیں گی اس کی فوٹیج سامنے آئیں گی تبھی جا کے اس کو کنفرم کر سکیں گے. اور بہرحال بشرا بی بی اور الیمین گنڈا پور صاحب نے ہر طور سے انکار کر دیا کہ ڈی چوک سے واپس نہیں جائیں گے. تو یہاں یہ چیز ہے. اور دوسری وہ جو اہم ملاقات ہے پہلے ان سے متعلق بھی آپ کو بتا دوں جی. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی ملاقات ہوئی. ڈیفینیٹلی لائے عمل پہ بات ہے کہ کس طرف جانا ہے کس طریقے سے جانا ہے. یہ تو سارا پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کا موڈ بتائے گا. یہ تو سارا وہ عمران خان صاحب سے کے بعد سے براہ راست جو گفتگو کی ہے وہ سارا موڈ تو وہی بتائے گا. اور وہ جو 4 رینجرز کے اہلکار تھے جو کل ایکسیڈنٹ کے اندر شہید ہوئے، جس کو ہاشم نامی بندہ گاڑی چلا رہا تھا جس کے والد کا نام عاصم ہے، جو اپنے گھر جا رہا تھا، جس کو کہا جا رہا ہے کہ جی وہ پی ٹی آئی کا کارکن تھا، جو گرفتار بھی ہو گیا ہے، اس کی گاڑی بھی پکڑی ہے، سب کچھ ہے، جس کو پی ٹی آئی کے کندھے پہ طرح منڈنے کی جو کوشش کی جاتی سری نگر ہائی وے پہ جو ہوا تھا، ان کا ہم 4 اہلکاروں شہادت کے بعد ان کا جنازہ تھا، جہاں ان کی ملاقات ہوئی ہے شہادت کے جنازے کے بعد، اس کے بعد ان کی میٹنگ ہوئی ہے. یہاں تو یہ چیز ہے. ادھر مریم نواز صاحبہ نے بھی جاتی عمرہ چھوڑ دیا جی. وہ بھی اپنی مری میں محفوظ مقام پر اپنے والد صاحب کے ساتھ پہنچ چکی ہے جی. میں اس کو محفوظ مقام ہی بولوں گا اس وقت تو یہی ہے. تو کیونکہ اس کے بیچ میں بڑے کنٹونمنٹس وغیرہ آتے ہیں نا، آپ کچھ اس کا اندازہ ہونا چاہیے. اس وقت آپ کو فریش پوزیشن ابھی بتاؤں تو رینجرز کو ایکٹیو کیا گیا ہے، ٹھیک ہے جی. اور ایک طرف ڈی چوک سے پیچھے ہٹانے کی کوشش کی جاتی ہے کارکنوں کو. تھوڑی دیر کے لیے وہ ریٹریٹ ہوتے ہیں، پھر کارکن آ جاتے ہیں، پھر ریٹریٹ ہوتے ہیں، پھر آ جاتے ہیں. کبھی رینجرز کنٹرول سنبھال لیتی، کبھی یہ لوگ آ جاتے ہیں. مگر ربڑ کی گولیوں اور ہوائی فائرنگ کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں. یہ تو سب میں نے آپ کو ایکچوئل پوزیشن بتا دی. اچھا یہ جو پہنچے ہیں جب ڈی چوک، اس کے بعد اب سے چند لمحوں پہلے جب میں آپ سے بات کروں تو عمران خان صاحب کا قوم کے نام پیغام ان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے آیا جی، اور جس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی قوم اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں. عمران خان صاحب کہتے ہیں جو اپنے حق کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، پرامن احتجاج میں شامل ہوئے ہیں اور ملک میں مسلط مافیا کے سامنے اپنے مطالبات اور حقیقی آزادی کے لیے ڈٹ کر کھڑے ہیں. عمران خان صاحب اپریشیٹ کر رہے ہیں ان تمام افراد کو جو اس جلسے کے اندر موجود ہیں، یا جو اس دھرنے کے اندر موجود ہیں، جو اس احتجاج کے اندر موجود ہیں، جنہوں نے اپنا حصہ ڈالا ہے. انہوں نے کہا میں اپنی ٹیم کو بھی پیغام دیتا ہوں کہ آخری بال تک لڑیں. اپنے کارکنوں کو کہہ دیا آخری بال تک لڑیں. جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. لو جی، ڈی چوک میں ہی ہیں ہم لوگ جب تک مطالبات پورے نہیں ہوتے. وہ میں نے آپ کو کل کے بتا دی کہ 27 تاریخ بڑی سگنیفیکنٹ ہے مطالبات وہ سی بی ایم کو ڈیولپ کرنے کے لیے. محسن نقوی صاحب کو اس بار انہوں نے کیا، اس سے اوپر نہیں گئے. شکر الحمدللہ اس سے اوپر نہیں گئے عمران خان صاحب، اس کے دائیں اور بائیں بھی نہیں گئے عمران خان. انہوں نے کہا محسن نقوی کی ہدایت پر رینجرز اور پولیس نے ہمارے ورکرز پر فائرنگ کی اور شیلنگ کی، پرامن شہریوں کو شہید اور زخمی کیا. اس کو اس کا حساب دینا ہوگا. یعنی محسن نقوی کو اس بات کا حساب دینا ہوگا. ہمارے جو شہری تھے وہ پرامن تھے، وہ پولیس اور رینجرز کو ریسکیو کرتے رہے. اوورسیز پاکستانیوں کا شکریہ ادا کیا کہ جنہوں نے فنڈز بھیجے اور پاکستان میں موبلائزیشن کی اپنی فیملیز خاندانوں کے اندر. اور سوشل میڈیا واریئرز کا انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ اس موقع پر ان کا کردار سب سے زیادہ اہم ہے. اور ایک اور چیز بھی انہوں نے باور کرا دی. انہوں نے کہا مجھے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کی دھمکیاں دینے والوں کے لیے پیغام ہے میرا، مجھے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کی دھمکیاں دینے والوں کے لیے میرا پیغام ہے کہ جو کرنا ہے کر لو، میں اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. ٹھیک ہے جی. اور نے کہا جو اب تک ڈی چوک نہیں پہنچ پائے وہ بھی ڈی چوک پہنچے. تمام مظاہرین پرامن رہے. بشرا بی بھی یہ کہہ رہی ہے پرامن رہے، عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں پرامن رہے، علی امین گنڈا پور بھی کہہ رہے ہیں پرامن رہے. متحد رہیں، پرامن رہیں اور ڈٹے رہیں. یہ پاکستان کی بقا اور حقیقی آزادی کی جد و جہد ہے. سر ان گراؤنڈز کے اوپر اس وقت ڈی چوک میں کارکن موجود ہیں. اس وقت 7th ایونیو پر کنٹینرز موجود ہیں جس میں بشرا بی بی، علی امین گنڈا پور، عمر ایوب اور دیگر رہنما موجود ہیں. ابھی قافلوں کی بہت بڑی تعداد لائن میں ہے. ابھی شیر افضل مروت کے پی کے سے، ابھی جنوبی پنجاب سے، ابھی سینٹرل پنجاب سے. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں مطالبات میں یہ بھی ہے کہ پنجاب کے راستے کلیئر کریں تاکہ ایک بار پتہ چل جائے بس ونس فار آل کہ کون کدھر کھڑا ہے.
فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اللہ پاکستان کو سلامت رکھے, پروردگار پاکستان کو تا قیامت رکھے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.